बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज मुख्तसर बुखारी शरीफ का और मारिफुल हदीस की एक हदीस किताबुल जुमा में से मुताला करेंगे। और इस हदीस के ऊपर जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब बांधा है वो ये है कि हल यजिबु गुस्लुल जुमाते अला मन ला तजिबु अलैह, कि जिस शख्स के ऊपर जुम्मा वाजिब नहीं है क्या वो भी गुस्ल करेगा या कि नहीं। ये मुख्तसर बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 502 है और बुखारी शरीफ की तरतीब के लिहाज से ये हदीस नंबर 897 है। हदीस अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु नहनुल आखरून अस्साबिकून तक़द्दम करीबन वज़ादा हुना फ़ी आखिरिही सुम्मा क़ाला हक़्क़ुन अला कुल्लि मुस्लिमिन अन यग़तसिला फ़ी कुल्लि सबअति अय्यामिन यौमन यग़तसिलु फ़ीहि रअसहु व जसदहु, रवाहुल बुखारी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस पीछे तफसील से गुज़र गई है और उस हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि क़यामत के दिन, यानी ज़माने के एतबार से तो हम बाद के लोग हैं, लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने हमें सबकत अता फ़रमाई। तो इस हदीस की तफसील इंशाअल्लाह अभी हम थोड़ी देर में आगे बयान करेंगे। जबकि इस हदीस में रावी ये कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इजाफ़ा फ़रमाया कि इस यानी कहा कि हर मुसलमान के लिए हफ़्ते में एक दिन गुस्ल करना ज़रूरी है और उस रोज़ उसको चाहिए कि अपने पूरे बदन को धोए और उसके साथ साथ अपने सर को धोए। ज़ाहिर है एक आदमी अपने बदन को धोएगा और सर को धोएगा तो इसका मतलब यह है कि वो इसमें गुस्ल करे। इससे पीछे जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस जो गुज़री है वो हदीस नंबर 492 थी। उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम वैसे ज़माने के लिहाज से जो है ना बाद के लोग हैं, लेकिन क़यामत वाले दिन हम सबसे आगे होंगे। और फरमाया कि अगले ज़माने के लोगों को अल्लाह ताला ने किताब दी और फिर उनको हुक्म दिया कि जुम्मे वाले दिन वो इबादत करें। तो उनके लिए इबादत के लिए जुम्मे का दिन मुकर्रर किया अल्लाह ताला ने, लेकिन उन लोगों ने यानी यहूद और नसारा दोनों ने उसमें इख्तिलाफ़ किया और फिर अल्लाह ताला ने हमें हिदायत दी और हम लोगों ने जुम्मे वाले दिन इबादत को पसंद कर लिया और फरमाया कि यहूद कल जो है ना हफ्ते वाले दिन और परसों जो है ना नसारा इतवार वाले दिन इबादत करेंगे। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इशारा फरमाया कि हमने तो जुम्मे को इबादत के लिए पसंद किया तो हम पहले हो गए, और हफ़्ता और इतवार जो है ना यानी यहूद का हफ़्ता हो गया और नसारा का जो है ना इतवार हो गया। तो इस तरीके से उन्होंने फरमाया कि चूँकि हम जो है ना उन पर सबकत ले गए और हमने जुम्मे में इख्तिलाफ़ नहीं किया तो अल्लाह ताला ने इस बात को पसंद किया। और फिर साथ ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में इजाफ़ा ये फरमाया कि हफ़्ते में कम से कम एक दिन इंसान को जो है ना गुस्ल करना चाहिए और अपने सर और सारे बदन को जो है ना उसको चाहिए कि वो धो ले। दरअसल अहादीस में जुम्मे वाले दिन बहुत सारे यानी अहकाम हमारे सामने आते हैं और वो 3 तरह के अहकाम हैं कि एक तो यह है कि नमाज जुम्मा के लिए गुस्ल करना, यानी जुम्मे वाले दिन गुस्ल के बारे में या गुस्ल के बारे में 3 तरह के अहकाम हमें मिलते हैं। कहा कि पहली बात उसमें यह है कि नमाज जुम्मा के लिए गुस्ल करना, बालिग है, आकिल है, जो भी है, तो मर्द है, औरत है, बूढ़ा है, जवान है, वो जुम्मे वाले दिन जब जुम्मे को पा ले तो उसको चाहिए कि वो जो है ना यानी गुस्ल करे। और पीछे हदीस में हमने पढ़ा अगरचे वो जुम्बी नहीं है लेकिन उसके बावजूद जो है ना वो जुम्मे वाले दिन गुस्ल करे। तो ये पहला जो है ना गुस्ल हो गया। दूसरी बात यह है कि जुम्मे के लिए जो है ना जुम्मे वाले दिन गुस्ल करे। ये दूसरी जो है ना हदीस में आता है कि जिसने जुम्मे को पा लिया तो उसको चाहिए कि वो जुम्मे वाले दिन जो है ना गुस्ल करे। और तीसरे नंबर पर जो है ना गुस्ल जो है ना नज़ाफ़त के लिए है कि हफ़्ते में कम से कम जो है ना एक दिन इंसान को चाहिए कि वो गुस्ल ज़रूर करे, चाहे उसने जुम्मा पढ़ना है या नहीं पढ़ना, लेकिन कम से कम हफ़्ते में एक दिन जो है ना अपने जिस्म की नज़ाफ़त के लिए वो ज़रूर जो है ना एक दफ़ा गुस्ल करे। हाफिज़ इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अल्फाज हैं कि हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो जुम्मे वाले दिन गुस्ल करे। यानी ये हुक्म मर्द और औरतों और बच्चों और ग़ुलामों सब के लिए जो है ना ये हुक्म है। लेकिन इसके मुकाबले में जो इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है जो जिसमें यह फरमाया गया कि जो शख्स जुम्मे के लिए आए तो वो गुस्ल करे। यानी एक आदमी ने जुम्मा पढ़ना है, चाहे वो छोटा है या बड़ा है, मर्द है या औरत है, उसने अगर मस्जिद में आके जुम्मा पढ़ना है तो उसको चाहिए कि वो
یعنی غسل کرے۔ تو یہ دوسری حدیث ہے جس سے جو ہے نا جمعے کے لیے آنے کے لیے غسل کرنا جو ہے نا وہ لازم ثابت ہو جاتا ہے۔ اور اگر ایک شخص جو ہے نا جمعے کے لیے نہیں آتا تو پھر یہاں پر جو ہے نا دوسرا اس کا عکس بھی ہے کہ اگر وہ جمعہ نہیں پڑھنے کے لیے آ رہا تو یہاں پہ ایک رخصت بھی ہے کہ اگر وہ غسل نہیں کرتا تو نہ بھی کرے۔ پھر اسی طریقے سے ایک تیسری حدیث ہے ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور اس میں فرمایا کہ عاقل و بالغ شخص کے لیے شرط یہ ہے کہ اگر وہ جو ہے نا یعنی اس پر غسل واجب ہوتا ہے تو وہ غسل کرے۔ تو یہاں پر جو ہے نا یعنی تیسری حدیث میں یہ بات جو ہے نا یعنی فرمائی گئی۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو یہ والی حدیث ہے جو آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں، اس میں جو تیسری بنیادی بات فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص جو مسلمان ہے، جس نے کلمہ پڑھا ہے، دائرہ اسلام کے اندر ہے، تو اس کو چاہیے کہ ہفتے میں کم از کم ایک دن، یہاں جمعے کی شرط ساتھ نہیں لگائی گئی لیکن یہ کہا گیا ہے کہ ہفتے میں کم از کم ایک دن اس کو جو ہے نا لازماً غسل کرنا چاہیے۔ ظاہر ہے مختلف علاقوں کے مختلف موسم ہوتے ہیں۔ عرب دنیا کے اندر جو لوگ رہتے تھے تو ظاہر ہے پسینہ پورا ہفتہ اگر آئے کپڑوں میں تو ظاہر اس سے بدبو اور سڑان پیدا ہو جاتی تھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا، سب امت کو حکم دیا کہ ہفتے میں کم از کم 7 دنوں میں ایک دن جو ہے نا وہ یعنی غسل کرے، اور فرمایا کہ وہ جو ہے نا اپنے سر کو دھوئے اور بدن کو دھو لے۔ تو یعنی سر اور بدن کا خاص طور پر جو ہے نا یہاں پر تذکرہ کر دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے پورے جسم کو جو ہے نا دھو لے گا۔ یعنی اس حدیث سے جو ہے نا یہاں پہ جو خاص بات ہمیں ملتی ہے وہ یہ ہے کہ جمعے والے دن غسل کرنا تو لازم ہے، اور جو شخص جو ہے نا غسل کر کے جائے تو اس کو بڑا اجر اور ثواب ہے۔ پھر ہمیں احکامات یہ بھی ملتے ہیں کہ صاف ستھرے کپڑے پہنے، خوشبو لگائے اور مسجد میں جا کے آرام سے بیٹھ جائے اور خطبے کو جو ہے نا تحمل کے ساتھ سنیں۔ تو کہا کہ اس کا بڑا اجر ہے کہ ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کو جو ہے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، یعنی پچھلے جمعے سے اس جمعے تک یا اس جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ دراصل ان احادیث سے جو ہمیں خاص بات جو ہے نا وہ ملتی ہے وہ یہی بنیادی بات ہے کہ اسلام نظافت کا حکم دیتا ہے۔ جس طریقے سے انسان کی جو ہے نا ایک یعنی جسمانی ظاہری طہارت ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ باطنی طہارت کا بھی اللہ تعالی ہمیں حکم دیتا ہے۔ ظاہری طہارت میں ظاہر کپڑوں کو پاک رکھنا، باوضو رہنا، غسل کرنا، اور اپنے ماحول کو، اپنے گھر کو، اپنے گھر کے باہر گلی کو، تمام چیزوں کو جہاں پر اس کا رہنا سہنا ہے، جہاں اٹھنا بیٹھنا ہے، تو ہر چیز کو جو ہے نا نظافت کے ساتھ صاف ستھرا رکھنا ہے۔ لیکن ان تمام چیزوں سے جو بنیاد ہے، جو مقصد ہے بنیادی، وہ یہ ہے کہ انسان کی روحانی پاکیزگی جو ہے نا اس کو حاصل ہو۔ ظاہر وضو کے ذریعے سے انسان کو روحانی پاکیزگی ملتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر ایک شخص غسل کرتا ہے اور اپنے بدن کو پاک کرتا ہے تو اس کے ذریعے سے ظاہری جسمانی نظافت بھی ہوتی ہے، لیکن خاص طور پر اس کے ذریعے سے روحانی نظافت جو ہے نا وہ ملتی ہے۔ تو یہ تمام جو عبادات ہیں جس کے ذریعے سے انسان اللہ کی جو ہے نا جو انسان کی روح ہے وہ اللہ کا قرب حاصل کرتی ہے، اور روح کی غذا بھی جو ہے نا یہ عبادات ہیں، ذکر و اذکار ہیں، تلاوت ہے اور عبادات ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا یہ روحانی غذا ہیں۔ اس لیے ضرورت ہے اس بات کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ظاہری ماحول کو بھی صاف ستھرا رکھنے کو حکم دیا، اور ساتھ ساتھ انسان کی روحانیت جو ہے اس کو بھی جو ہے نا یعنی انسان کی روح کو بھی جو ہے نا صاف ستھرا اور پاکیزہ رکھنے، انسان کے دل کو، زبان کو، آنکھ کو، کانوں کو، ہر چیز کو، ہاتھوں کو، یعنی اس کی نظافت تو کیا ہے؟ اس کی نظافت تو روحانی نظافت یہ ہے کہ انسان غلط کام کرنے کی طرف آگے نہ بڑھے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احادیث کی جو یعنی بنیادی مقصود ہے، جو بنیادی مقصد ہے، وہ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے نا قرآن اور حدیث کے ساتھ جڑنے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے اپنے دین کا کام لے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔